अस्सलाम वालेकुम। और सब कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। तो आज आपके सामने एक मौजू पे बात करनी है, और मौजू का नाम ये है कि कुफ्र और शिर्क। कुफ्र और शिर्क में क्या फ़र्क है, कुफ्र किसे कहते हैं और शिर्क क्या होता है, इसके बारे में आपके सामने कुछ प्रश्न और उसके उत्तर से बात की जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है। और तो इसमें पहला प्रश्न है, शिर्क किसे कहते हैं। पहला प्रश्न है कि शिर्क किसे कहते हैं। इसका उत्तर है, शिर्क से मुराद अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात में किसी दूसरी हस्ती या चीज़ को शरीक करना। शिर्क किसे कहते हैं, इसका उत्तर है, शिर्क से मुराद अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात में किसी दूसरी हस्ती या चीज़ को शरीक करना, इसे शिर्क कहते हैं। ठीक है, खूब समझ लीजिए अच्छी तरीके से। और दूसरा प्रश्न है, जो लोग शिर्क करते हैं उन्हें किस नाम से पहचाना जाता है। तो इसका उत्तर है, उन्हें मुशरिक कहा जाता है। जो लोग शिर्क करते हैं उन्हें मुशरिक कहा जाता है, और वो अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बुरे लोग होते हैं। जो लोग शिर्क करते हैं उन्हें मुशरिक कहा जाता है, और वो अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बुरे लोग होते हैं। तो बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ। तो तीसरा सवाल है कि शिर्क से कैसे बचा जा सकता है। तीसरा सवाल है कि शिर्क से कैसे बचा जा सकता है। तो उसका जवाब है कि अल्लाह ताला की ज़ात से लौ लगाने से अपने आप को शिर्क से बचा सकते हैं। यानी कि अल्लाह ताला की ज़ात से लौ लगा लेंगे अगर आप, तो आप शिर्क से बच सकते हैं। यानी कि जो अल्लाह ताला ने हुक्म आपको बताए हैं उस पर अमल करिए। ठीक है, गैरुल्लाह की चीज़ों को छोड़िए, अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पे चलिए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पे चलिए, तो आप इससे शिर्क से बच सकते हैं। ठीक है। और हमेशा ये कोशिश होनी चाहिए कि अल्लाह ताला के अहकामात के अनुसार ज़िंदगी बसर करें। और हमेशा ये कोशिश होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो अहकाम दिए हैं कुरान के ज़रिए या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो अहकाम मिले हैं हम लोगों को, उस पर अमल करें तो शिर्क से बचा जा सकता है, बच सकता है इंसान। ठीक है। चलिए अपने चौथे सवाल की तरफ, कि क्या लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाया जा सकता है। क्या लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाया जा सकता है। उत्तर है इसका, इस्लाम इजाज़त नहीं देता कि लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाया जाए। इस्लाम इसकी इजाज़त हरगिज़ नहीं देता कि लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाया जाए। या जो लोग, सुना होगा आपने, जो लोग कहते हैं कि इस्लाम की जब हुकूमत थी तो उसमें ज़बरदस्ती लोगों को मुसलमान बनाया जाता था कि तलवार के दम पे, है ना, तो इस्लाम कबूल कराया जाता था। ऐसा हरगिज़ नहीं है। जो अगर ये बात कहते हैं तो वो कम इल्म लोग हैं, उनको नॉलेज नहीं है, जानकारी नहीं है, क्योंकि इस्लाम की ये तालीमात ही नहीं है कि ज़बरदस्ती इस्लाम किसी को कबूल कराया जाए। ठीक है। तो उसकी कुरान में आयत भी है, कुरान की आयत है, इरशाद है उसका, ला इकराह फिद्दीनी। कुरान की आयत है ला इकराह फिद्दीनी, उसका तर्जुमा है, यानी दीन इस्लाम में कोई जबर नहीं, यानी दीन इस्लाम में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। जो इसमें दाखिल होना चाहे वो इसकी तालीमात और सदाकत परख कर इस दीन में दाखिल हो सकता है। यानी कि जो इसमें दाखिल होना चाहे वो इसकी तालीमात और सदाकत परख कर इस दीन में दाखिल हो सकता है, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं, कोई उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं है। इसकी कुरान की तालीमात को देखे, उसकी सदाकत, उसकी सच्चाई को देखे कि कुरान क्या कह रहा है, क्या उसके अहकामात हैं, किस किस तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए बता रहा है, कौन कौन से अमल करने के लिए बता रहा है ना। तो उसको हर इंसान देखे, समझे, और फिर अगर उसका दिल गवारा करे, उसको अच्छा लगे कि हाँ इसके अहकामात बहुत अच्छे हैं, कामयाबी के लिए हैं, यहाँ दुनिया में भी कामयाबी और आखिरत में भी, तो उस पर वो अमल कर सकता है, तो इस्लाम कबूल कर सकता है अपनी मर्ज़ी से, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ठीक। तो ये, और फिर आपका पांचवा प्रश्न है कि कुफ्र किसे कहते हैं। जैसे भी हमने आपसे बात करी थी कि कुफ्र और शिर्क के बारे में ही बात करनी है, तो अब प्रश्न है कि कुफ्र किसे कहते हैं। तो कुफ्र, उसका उत्तर है कि अल्लाह ताला और उसके रसूल का इनकार कुफ्र है। यानी कि जो लोग अल्लाह ताला को नहीं मानते, नौज़ुबिल्लाह को, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, तो वो कुफ्र करते हैं वो, और इस इनकार करने वाले को काफिर कहते हैं। और जो लोग इन दोनों चीज़ों का इनकार करते हैं, यानी कि अल्लाह ताला को नहीं मानते और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, तो
تو وہ کافر کہلاتے ہیں، وہ کفر کرتے ہیں اور وہی کافر کہلاتے ہیں۔ پرشن ہے پھر آپ کا، آگے پرشن ہے شرک سے کیا مراد ہے؟ اتر ہے اس کا، شرک سے مراد اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی کو شریک کرنا ہے۔ شرک سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی کو شریک کرنا ہے، جیسا کہ زمانے جاہلیت میں عرب بتوں کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے تھے، ایسے لوگ مشرک کہلاتے تھے۔ یعنی کہ جب عرب کے لوگ، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، اس دنیا میں آنے سے پہلے جو عرب کے لوگ تھے، تو وہ بتوں کو اللہ تعالیٰ کا مطلب سمجھتے تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ تک ہماری باتیں پہنچائیں گے، تو یہ ان کے نائب ہیں، تو ان کو بتوں کو پوجتے تھے، بتوں کی بہت عزت کرتے تھے، حتیٰ کہ یہاں تک کہ کرتے تھے کہ بتوں کو جب کبھی اپنے سفر پہ جاتے تھے، کاروبار پہ نکلتے تھے، کہیں دور دراز سفر کرتے تھے، ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے تھے، تو اسی بتوں میں سے کوئی چھوٹا بت اپنے جیب میں رکھ لیتے تھے یا اپنے سامان میں رکھ لیتے تھے، اور جہاں پہ پڑاؤ ڈالتے تھے، رکتے تھے، وہاں پہ اس کو نکال کے بیچ میں رکھ کے سب لوگ اس کا طواف کرتے تھے، اس سے حاجتیں اپنی مانگتے تھے، اس سے دعائیں مانگتے تھے، تو یہ سب کام کرتے تھے جاہلیت عرب میں، ہے نا۔ تو اسی کو ہی آپ کا شرک کہتے ہیں، اسی کو شرک کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسے لوگ مشرک کہلاتے ہیں، شریک اللہ تعالیٰ کے، جیسا کہ زمانے جاہلیت میں عرب بتوں کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے تھے، ایسے لوگ مشرک کہلاتے ہیں، ٹھیک۔ آگے کا پرشن ہے کہ شرک کے بارے میں قرآن مجید کا کیا حکم ہے؟ شرک کے بارے میں قرآن مجید کا کیا حکم ہے؟ تو اتر اس کا یہ ہے، قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے، شرک جو ہے سب سے بڑا ظلم ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کہنا ہے کہ ہم ہر انسان کو عنقریب جہنم کی آگ سے نکال دیں گے، یعنی کہ جو بھی مسلمان ہے، جو بھی اس کے ذرہ برابر بھی اگر اس کا ایمان ہے، تو اس کو عنقریب جہنم کی آگ سے نجات مل جائے گی اور جنت میں اس کو داخل کرایا جائے گا۔ لیکن جس نے شرک کیا ہے، یعنی اللہ کی ذات کے میں جس نے کسی کو شریک کیا ہے، تو اس کو کبھی نہیں معافی ملے گی، وہ اس نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کبھی اس کو گناہ معاف نہیں کرے گا۔ یعنی اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کو شریک کرنا، یہ بہت بڑا جرم ہے، اللہ کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کبھی نہیں معاف کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ۔ ورنہ آج کل لوگ، آپ نے دیکھا ہوگا، لوگ نہ جانے کن کن چیزوں سے مانگتے ہیں، کہاں کہاں جاتے ہیں، کہاں کہاں اپنا سر ٹیکتے ہیں، جھولیاں پھیلاتے ہیں، تو یہ سب غلط ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مجھ سے مانگو، بھائی نماز کیوں دی گئی ہے؟ نماز اللہ تعالیٰ نے جو دی ہے اتنی عظیم و شان چیز، تو وہ اسی لیے دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آگے آپ ہاتھ پھیلا کے مانگیں، کیونکہ جب نماز پڑھ کے انسان جب دعا مانگتا ہے تو اس کو یہ سوچنا چاہیے اللہ تعالیٰ میرے سامنے ہے اور میں اپنی حاجت اللہ تعالیٰ سے کہنا ہوں۔ ڈائریکٹ سمجھ لیجیے جو ہے رابطہ ہے نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے اپنی بات کو کہنے کا۔ تو جب اتنی اچھی چیز دی گئی ہم کو، تو ہم کیوں کسی کے در در جاتے ہیں، مانگتے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں؟ تو اس سب چیزوں سے بچنا چاہیے ہم لوگوں کو، اور اپنی بات کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں انشاءاللہ، اور جلدی پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی۔ باقی ہم لوگ کو اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہر کسی کو یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دین کی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور جو صحیح دین ہے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ٹھیک ہے۔ باقی دعاؤں میں آپ یاد رکھیے گا، اور ہماری بات اچھی لگے تو آپ کمنٹ کریے گا، اور اگر کچھ مشورہ دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹ میں کہہ سکتے ہیں، اور شیئر کریے گا ہمارے اس ویڈیو کو، تاکہ کچھ اچھی باتیں لوگوں تک پہنچ سکیں، ٹھیک ہے۔ اور ملتے ہیں جلدی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔